अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये उस दौर की बात है जब साइंस अपने उरूज पर नहीं पहुंची थी, मगर दुनिया की खुफिया लेबॉर्ट्रियों में ऐसे ऐसे तजर्बात हो रहे थे जिनका तसव्वुर आज भी रोंगटे खड़े कर देता है। कहीं केमिकल से सोना बनाने की कोशिश जारी थी, कहीं इंसान की उम्र बढ़ाने के फॉर्मूले तलाश किए जा रहे थे, और कहीं ऐसी अद्वियात तैयार हो रही थीं जो इंसान को नींद और भूख से बेनियाज कर दें। लेकिन इन्हीं पागल ख्वाब देखने वाले साइंसदानों में एक ऐसा शख्स भी था जिसका मकसद सबसे अलग और सबसे खतरनाक था। वो एक ऐसी मखलूक पैदा करना चाहता था जिसमें बंदर जैसी बिजली की फुर्ती हो, शेर जैसी नाकाबिले शिकस्त ताकत हो और अकाब जैसी तेज और दूर तक देखने वाली आंखें हों। उसका ख्वाब था कि अपनी हुकूमत के लिए एक ऐसी फौज तैयार करे जो दुनिया की सबसे खौफनाक और नाकाबिले शिकस्त फौज साबित हो। ऐसी फौज जो जंग के मैदान में दुश्मन को लम्हों में मिटा दे और जिसके सामने कोई भी खड़ा ना हो सके। इस साइंसदान का नाम था डॉक्टर विक्टर हेल्मर। ये 20वीं सदी के आगाज में फ्रांस से ताल्लुक़ रखता था। एक ऐसा शख्स जो आम साइंसदानों की तरह सिर्फ किताबों और महज तजुर्बात तक महदूद नहीं था, बल्कि कुदरत के उसूलों को चैलेंज करने का शौक रखता था। जब उसने घोड़े और गधे के मिलाप से खच्चर की पैदाइश का सुना तो इस बात ने उसके दिमाग में एक बीज बो दिया, वो बीज जो बड़ा होकर एक खतरनाक तजुर्बे की जड़ बनने वाला था। विक्टर ने जवानी में ही फैसला कर लिया था कि वो खच्चर की पैदाइश को अपनी आंखों से देखेगा, उसके जनियाती राज समझेगा और फिर इसी उसूल को आगे बढ़ाएगा। उसने खुफिया लेबॉर्ट्री कायम की जो शहर से दूर एक पुरानी फौजी इमारत में बनाई गई। इस इमारत की खिड़कियां हमेशा बंद रहती थीं। बाहर से नजर आने वाला सब कुछ खामोश और खाली लगता था, मगर अंदर एक नई मखलूक की तख्लीक की तैयारियां चल रही थीं। पहला मरहला था एक सेहतमंद नर घोड़ा और एक मजबूत मादा गधे का इंतखाब। विक्टर ने दोनों जानवर निहायत एहतियात से खरीदे। घोड़ा लंबे कद का, तेज रफ्तार और ताकतवर था, जबकि गधे का जिस्म छोटा मगर बर्दाश्त बेमिसाल थी। विक्टर ने महीनों तक इन दोनों की खुराक, सेहत और रवैये की निगरानी की। वो जानता था कि अगर तजुर्बा जरा सा भी गलत हो गया तो महीनों की मेहनत ज़ाया हो जाएगी। फिर मिलाप का वो दिन आया जब तजुर्बे का सबसे अहम मरहला शुरू हुआ। ये अमल आम किसानों के तरीके से नहीं, बल्कि एक पेचीदा साइंसी तरीके से किया गया। विक्टर हर लम्हा नोट बना रहा था, जानवरों के रद्दे अमल को परख रहा था और दिल ही दिल में दुआ कर रहा था कि कुदरत इस बार उसके साथ हो। हफ्ते गुजर गए और फिर एक दिन जांच के दौरान पता चला कि मादा गधे हामिला हो चुकी है। ये विक्टर के लिए एक बहुत बड़ा संग मील था। 9 माह बाद इस दुनिया में एक नया जानवर आया, खच्चर। विक्टर ने पहली बार अपनी आंखों से देखा कि ये मखलूक किस कदर अजीब और शानदार है। खच्चर का कद घोड़े जैसा था, मगर कान लंबे और खड़े थे जैसे गधे के होते थे। उसकी टांगें मजबूत, सीना चौड़ा और आंखों में गैर मामूली होशियारी झलक रही थी। पैदाइश के चंद दिन बाद ही ये खच्चर खीत में दौड़ने लगा और चंद हफ्तों में उसने ऐसा बोझ उठा लिया जो ना घोड़ा आसानी से उठा सकता था, ना गधा। विक्टर ने इस खच्चर को महीनों तक आजमाया। कभी उससे कच्चे रास्तों पर सफर करवाता, कभी पथरीले पहाड़ी रास्तों पर। हैरत अंगेज तौर पर खच्चर न थकता था, न सुस्त पड़ता था। उसकी बर्दाश्त गधे से मिलती थी और ताकत घोड़े से। विक्टर ने नोट किया कि ये जानवर आम घोड़ों या गधों से ज्यादा होशियार है, इशारे जल्द समझता है और खतरा महसूस होते ही फौरन रद्द अमल देता है। प्यारे दोस्तों, ये तजुर्बा विक्टर के लिए एक जीता जागता सबूत था कि कुदरत के उसूलों को मोड़ना मुमकिन है। अगर घोड़े और गधे जैसी दो अलग मखलूकात मिलकर एक बेहतर और ज्यादा कारआमद नस्ल पैदा कर सकते हैं, तो फिर क्यों ना इसी उसूल को इंसानों पर आजमाया जाए। और यही वो लम्हा था जब विक्टर के जहन में एक खतरनाक ख्याल पैदा हुआ कि अगर मैं इंसान और बंदर को मिला दूं तो क्या होगा। विक्टर जानता था कि इंसान और बड़े बंदर, खास तौर पर चिंपैंजी, जेनियाती तौर पर हैरानकुन हद तक करीब हैं। तकरीबन 98% एक जैसे जीन्स रखते हैं। इसका मतलब था कि खिचड़ की तरह इंसान और बंदर का मिलाप शायद मुमकिन हो, और अगर ये मुमकिन हुआ तो ऐसी मखलूक पैदा हो सकती है जो इंसान की अक्ल रखती हो मगर बंदर की फुर्ती, ताकत और बर्दाश्त भी रखती हो। ऐसी मखलूक जो जंग के मैदान में नाकाबिले शिकस्त साबित हो, पहाड़ों पर दौड़ सके, दरख्तों पर चढ़ सके और दुश्मन के लिए खौफ का दूसरा नाम बन जाए। मगर विक्टर ये भी जानता था कि ये तजुर्बा दुनिया के सामने नहीं किया जा सकता। मजहबी रहनुमा इसे कुदरत के निज़ाम में मुदाखलत कहेंगे, हुकूमतें इसे गैर इंसानी करार देंगी और अवाम इसे वहशीपन समझेंगे। इसलिए उसने फैसला किया कि ये मंसूबा खुफिया रहेगा। अब उसके सामने 2 बड़े सवाल थे। पहला, कि वो किस औरत को इस तजर्बे का हिस्सा बनाए। दूसरा, कौन सा बंदर उसके लिए सबसे मौजू होगा। ये सवालात आसान नहीं थे, मगर विक्टर ने सोच लिया था
کہ جیسے گھوڑا اور گدھا مل کر ایک نئی مخلوق پیدا کر سکتے ہیں، ویسے انسان اور بندر بھی کر سکتے ہیں، اور اگر ایک بار یہ مخلوق پیدا ہو گئی تو دنیا کی جنگی تاریخ ہمیشہ کے لیے بدل جائے گی۔ دوستو، یورپ میں یہ سب کرنا ناممکن تھا، اس لیے اس نے اپنی نظریں افریقہ پر جما دی۔ اس دور میں افریقہ کے کئی علاقے یورپی طاقتوں کے زیر تسلط تھے، اور یہاں خفیہ سرگرمیوں کا پتہ لگانا تقریباً ناممکن تھا۔ مہینوں کی تلاش کے بعد وکٹر کو ایک جگہ ملی، گھنے جنگلات کے بیچ ایک پرانی فوجی چھاؤنی جو کئی سالوں سے خالی پڑی تھی۔ اس عمارت کو ڈاکٹر نے اپنی خفیہ لیبارٹری میں بدلنا شروع کر دیا۔ بجلی کے لیے بڑے ڈیزل جنریٹر نصب کیے گئے اور اندر مختلف کمروں میں فولادی دروازے اور تالے لگائے گئے۔ ایک میں جینیاتی نمونے رکھنے کے لیے خصوصی فریزرز، دوسرے میں طبی آلات، اور ایک بڑے ہال میں بڑے بڑے لوہے کے پنجرے جہاں جانور رکھے جانے تھے۔ وکٹر جانتا تھا کہ منصوبے کے لیے دو سب سے اہم انتخاب کرنے ہیں، ایک موضوع عورت، ایک موضوع بندر۔ بندر کے لیے اس نے چمپینزی کا انتخاب کیا، کیونکہ جینیاتی طور پر یہ انسان کے بہت قریب ہے اور اس کی ذہانت، جسمانی طاقت اور پھرتی سب کچھ اس منصوبے کے لیے بہترین تھا۔ اس نے ایک بڑے نر چمپینزی کا انتخاب کیا جس کا قد 5 فٹ 10 انچ کے قریب اور جسم غیر معمولی طور پر طاقتور تھا۔ یہ بندر پہلے ہی انسانی اشارے سمجھنے کی صلاحیت رکھتا تھا، جو وکٹر کے خیال میں ایک اضافی فائدہ تھا۔ عورت کے انتخاب میں وکٹر کو سب سے زیادہ دشواری پیش آئی۔ وہ جانتا تھا کہ اس تجربے کے لیے ایسی عورت درکار ہے جو نہ صرف صحت مند ہو بلکہ جسمانی اور جینیاتی طور پر مضبوط بھی ہو۔ اس کے لیے اس نے افریقہ کے ایک غریب گاؤں کا رخ کیا جہاں غربت اور بھوک لوگوں کو کسی بھی قیمت پر معاہدہ کرنے پر مجبور کر سکتی تھی۔ وہاں اسے ایک نوجوان عورت ملی جس کی عمر 22 برس سے زیادہ نہیں تھی۔ اس کے جسم میں کوئی بیماری نہیں تھی اور وہ مضبوط اعصاب کی مالک تھی۔ وکٹر نے اسے ایک کہانی سنائی کہ وہ ایک طبی تحقیق کا حصہ بنے گی جس سے اسے اور اس کے گاؤں کو دولت اور سہولتیں ملیں گی۔ اصل منصوبے کی حقیقت وہ کبھی جان نہ پاتی۔ اب وکٹر نے تیاریوں کا اگلا مرحلہ شروع کیا، جینیاتی مطابقت کو بہتر بنانا۔ وہ مخصوص خلیے تلاش کر رہا تھا جن میں جینیاتی رد عمل کا امکان زیادہ ہو۔ اس نے خوراک میں تبدیلیاں کیں، وائٹامنز اور خصوصی ہارمونز شامل کیے تاکہ دونوں جاندار تجربے کے وقت بہترین حالت میں ہوں۔ یہ سب کرتے ہوئے وکٹر کو احساس تھا کہ وہ ایک باریک لکیر پر چل رہا ہے۔ اگر ایک بھی غلطی ہو گئی تو مہینوں کی محنت ضائع ہو جائے گی، یا بدتر یہ کہ خبر باہر نکل سکتی ہے۔ اس لیے اس نے لیبارٹری میں کام کرنے والے تمام افراد کو سخت قسمیں دیں اور ان کے گاؤں کے لوگوں کو براہ راست دھمکیاں دیں کہ راز فاش ہونے کی صورت میں وہ سنگین نتائج بھگتیں گے۔ وقت گزرتا گیا اور وہ دن قریب آ گیا جس کا ڈاکٹر برسوں سے انتظار کر رہا تھا۔ ناظرین، آرامی اس خوفناک تجربے کا نتیجہ کبھی پوری دنیا کے سامنے نہیں آیا، مگر خفیہ رپورٹس اور افواہوں کے مطابق وکٹر ہیلمر کا منصوبہ مکمل طور پر ناکام نہیں ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ کئی ہفتوں بعد اس عورت میں حمل کے آثار ظاہر ہونے لگے، مگر یہ حمل عام انسانی حمل جیسا نہیں تھا۔ ڈاکٹر وکٹر نے نوٹ کیا کہ ابتدائی مراحل میں جینز کی نشوونما غیر معمولی تھی۔ ہاتھوں اور بازوؤں کی ہڈیاں لمبی اور مضبوط، جبکہ چہرے کی بناوٹ انسانی قد و خال سے قدرے مختلف تھی۔ یہ حمل زیادہ عرصہ جاری نہ رہ سکا۔ چوتھے مہینے میں عورت شدید بخار اور کمزوری کا شکار ہوئی، اور ایک رات اچانک شدید پیچیدگی کے باعث اس کا حمل ضائع ہو گیا۔ ڈاکٹر وکٹر نے مردہ جینز کا مطالعہ کیا اور اس میں انسانوں اور بندر دونوں کی واضح خصوصیات موجود تھیں۔ چھوٹا مگر چوڑا جبڑا، لمبی انگلیاں اور آنکھوں کا ڈھانچہ چمپینزی جیسا۔ لیکن اس کے بعد وکٹر نے باقی تمام شواہد مٹا دیے، اور کچھ لوگ آج بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ اس نے ایک کامیاب نوزائیدہ کو زندہ رکھنے میں کامیابی حاصل کر لی تھی، جسے خفیہ طور پر کہیں منتقل کر دیا گیا تھا۔ لیکن حقیقت کیا ہے؟